दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो सुबह सुबह नमाज के लिए मस्जिद नबवी पहुंची। आपने देखा कि एक औरत मस्जिद की मेहराब में सोई हुई है। जब आप उसके करीब गए तो उसको देखकर आप हैरान रह गए, क्योंकि वह कोई औरत नहीं थी बल्कि कोई जनाना लिबास में सर कटे हुए एक मर्द की लाश थी। मेहराब में सर कटी लाश को देखकर आपको कुछ समझ नहीं आया कि आखिर यह क्या मामला है, यह लाश यहाँ पर किस तरह से आई है। खैर, उसके बाद में हज़रत उमर इस मामले को सुलझाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की बारगाह में हाजिर हुई और आपने तमाम वाक़या हज़रत अली के सामने बयान फरमा दिया। पूरा वाक़या सुनने के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि फ़िलहाल इस लाश को दफन कर दिया जाए और उसके बाद 9 महीनों तक का इंतज़ार किया जाए। 9 महीने के बाद में इसी मेहराब में आपको एक बच्चा नजर आएगा। उस वक्त यह सारा मामला खुलकर आपके सामने आ जाएगा। खैर दोस्तों, उसके बाद में वक्त गुजरता गया। ठीक 9 महीनों के बाद में एक दिन सुबह हज़रत उमर मस्जिद में दाखिल हुए तो आपको उसी जगह से एक बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई दी, जहां पर कुछ अरसे पहले एक सर कटे मर्द की लाश मिली थी। फिर आप उस बच्चे के करीब गए और आपने फौरन उस बच्चे को अपनी गोद में उठाया और फरमाने लगे, बेशक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सच्चे हैं और हज़रत अली भी। फिर हज़रत उमर उस बच्चे को गोद में लेकर हज़रत अली की बारगाह में पहुंचे। बच्चे को देखकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि फ़िलहाल इस बच्चे के लिए एक दाइया का इंतज़ाम किया जाए जो इसको दूध पिलाए और इसकी परवरिश करे। आपके हुक्म के मुताबिक फिर ऐसा ही किया गया। फिर कुछ दिन गुजरे कि ईद का दिन आ गया। ईद के मौके पर हज़रत अली ने दाइया से फरमाया कि इस बच्चे को अच्छी तरह से तैयार करो और मस्जिद ले जाओ, और जो कोई औरत मस्जिद में इस बच्चे के पास में आकर इससे प्यार करे तो उस औरत को मेरे पास में ले आना। उसके बाद दाइया ने बच्चे को अच्छी तरह से तैयार किया और मस्जिद ले गई। मस्जिद में थोड़ी देर के बाद में एक खूबसूरत लड़की उस बच्चे के पास आई और उसको प्यार करना शुरू कर दिया। फिर जब वो जाने लगी तो दाइया ने उसका दामन पकड़ लिया और कहने लगी कि मैं तुम्हें हज़रत अली के पास ले जाऊंगी। यह देखकर लड़की परेशान हो गई और कहने लगी, खुदारा ऐसा ना करो, मैं शर्मिंदा हो जाऊंगी। मगर दाइया उसको छोड़ने पर राजी नहीं हुई। फिर उस लड़की ने दाइया को बहुत सारे पैसों का लालच दिया और कहा कि तुम इसके बारे में हज़रत अली को कुछ भी ना बताना, और इसी तरह अगर तुम मुझे ईद उल अजहा के दिन भी इस बच्चे से मिला देगी तो मैं तुझे इससे भी ज़्यादा पैसे दूंगी। दाई पैसों की लालच में आ गई और उससे ये वादा कर लिया कि वो इस बारे में हज़रत अली से कुछ भी ना कहेगी और ईद उल अजहा के दिन भी वो इस बच्चे से उसको मिला देगी। उसके बाद दाइया हज़रत अली के पास पहुंची और कहने लगी, या अली, मस्जिद में किसी भी औरत ने इस बच्चे को प्यार नहीं किया। हज़रत अली ने दाइया की यह बात सुनकर फरमाया, ए औरत, तू झूठ कह रही है। सच तो ये है कि तुम्हारे पास में एक जवान लड़की आई थी, तुमने उसका दामन भी पकड़ा था, मगर फिर तू उसके दिए हुए पैसों के लालच में आ गई और फिर तुमने ईद उल अजहा को भी इस बच्चे से उससे मिलाने का वादा कर लिया। दाइया ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की ज़बान मुबारक से जब यह बात सुनी तो वो बहुत घबरा गई और कहने लगी, या अली, मुझे माफ़ कर दो, अब मैं कभी भी झूठ नहीं बोलूँगी। आप हुक्म दे तो मैं इसी वक्त उस औरत को गिरफ्तार करके आपके सामने हाजिर कर दूं। मगर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि नहीं, अब तू ईद उल अजहा का इंतज़ार कर, उस वक्त तू उस औरत को मेरे पास में ले आना। बस फिर वक्त गुजरता गया। ईद उल अजहा का दिन भी आ गया। दाइया ने उस बच्चे को खूब अच्छी तरह से तैयार किया और मस्जिद में ले गई। अभी कुछ देर गुजरी ही थी कि वही जवान लड़की फिर से आई और उस बच्चे को अपनी गोद में उठा लिया और खूब प्यार करने लगी। दाइया ने उस लड़की का दामन पकड़ लिया और उससे कहने लगी कि आज मैं तुझे हज़रत अली के पास ले जाकर रहूंगी। लड़की यह देखकर घबरा गई और लाख मन्नतें करने लगी, मगर इस बार दाइया ने उसको नहीं छोड़ा और वो उसे पकड़कर हज़रत अली के सामने ले आई। हज़रत अली ने उस लड़की को अपने सामने देखकर फरमाया, ए लड़की, जो कुछ गुजरा है वो मैं बयान करूं या तुम करोगी। लड़की समझ गई थी कि वो हज़रत अली की बारगाह में खड़ी है, इसलिए वो कहने लगी, या अली, मैं खुद ही बयान कर देती हूँ। उसके बाद में उस लड़की ने बयान करना शुरू कर दिया। लड़की ने बताया कि मेरा बाप उमर बिन साद, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत में शहीद हो गया था, और मेरी माँ हज़रत अबू बकर सिद्दीक के दौर में इंतकाल फरमा गई थी। उसके बाद में अकेली और तन्हा रह गई। उसके बाद में अपने हमसाये की लड़कियों के साथ में अपना वक्त गुजारने लगी। एक दिन का जिक्र है कि मैं अंसार की कुछ लड़कियों के साथ में बैठी हुई थी कि इतने में हमारे पास में एक बूढ़ी औरत आई। उसके एक हाथ में लाठी थी और दूसरे हाथ में तस्बीह थी। वो बूढ़ी औरत हमारे पास आई और हम सबसे मिलने लगी। उसने हम सबका नाम पूछा, सबकी खैरियत पूछी, आखिर मुझसे मिली।
تو میں نے اس کو بتایا کہ میرا نام جمیلہ ہے، میرے ماں باپ انتقال فرما چکے ہیں، اب میں تنہا اور اکیلی ہوں۔ تو یہ سن کر اس بوڑھیا نے کہا کہ کیا تمہاری شادی ہو گئی ہے؟ تو میں نے کہا کہ نہیں۔ یہ سن کر وہ کہنے لگی کہ تو کیسی لڑکی ہے، بغیر شوہر کے زندہ ہے۔ پھر وہ بوڑھیا میرے حالات سن کر رونے لگی اور ہمدردی جتاتے ہوئے کہنے لگی، اگر تم میری خدمت پسند کرو تو میں تمہارے لیے حاضر ہوں، میں ایک شفیق ماں کی طرح تمہارا پورا خیال رکھوں گی۔ بوڑھیا کی ان باتوں کو سن کر میں نے ہاں کر دی اور پھر میں اس بوڑھیا کو اپنے گھر ساتھ لے آئی۔ اب وہ عورت ہر طرح سے میرا خیال رکھنے لگی۔ اب میں بھی ایک اچھی بیٹی کی حیثیت سے اس بوڑھیا کا پورا خیال کرنے لگی۔ ایک دن وہ بوڑھیا مجھ سے کہنے لگی کہ بیٹی مجھے اس زمانے سے بہت ڈر لگتا ہے، تم گھر میں اکیلی رہتی ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں حاجت کے لیے باہر جاؤں اور تجھے کچھ ہو جائے، اس لیے تجھے ایک اچھے ساتھی کی ضرورت ہے جو تیرا ہر طرح سے خیال رکھے۔ اگر تو اجازت دے تو میں اپنی بیٹی کو یہاں پر لے آؤں جو تیری ہم عمر ہے اور بہت پرہیزگار بھی ہے۔ میں نے اس لڑکی کی اتنی تعریف سن کر کہہ دیا کہ وہ فوراً اپنی اس بیٹی کو یہاں پر لے آئی۔ اس کے ساتھ میں رہ کر میرا دل بھی بہل جائے گا اور اس کے ساتھ میں رہ کر میں پرہیزگار بھی بن جاؤں گی۔ یہ سن کر بوڑھیا فوراً اپنے گھر کے لیے روانہ ہو گئی اور تھوڑی دیر کے بعد ہی ایک جوان لڑکی کو اپنے ساتھ لے کر گھر کے اندر آ گئی۔ اس لڑکی نے اپنے پورے بدن کو چاروں طرف سے چھپا رکھا تھا، صرف اس کی 2 آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ وہ لڑکی میرے گھر کے دروازے پر آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے اس سے کہا کہ اندر آ جاؤ، تو یہ سن کر بوڑھیا نے جواب دیا کہ میری یہ بیٹی بڑی حیادار ہے، اسے بہت شرم آتی ہے۔ اتنا کہہ کر وہ بوڑھیا باہر چلی گئی۔ بوڑھیا کے جانے کے بعد میں نے اس سے کہا کہ بہن اپنا برقع اتار کر آرام سے بیٹھ جاؤ، یہ تمہارا اپنا ہی گھر ہے۔ اس لڑکی نے اپنے سر کے اشارے سے باہر کا دروازہ بند کرنے کو کہا۔ میں سمجھ گئی تھی کہ باہر کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اس لیے میں جا کر دروازہ بند کرائی اور اپنے اندر والے کمرے میں آ کر داخل ہو گئی۔ میں نے دیکھا کہ وہ لڑکی ایک پلنگ پر بیٹھی ہوئی ہے۔ میں نے اس کی چادر کو کھینچ لیا۔ چادر کھینچتے ہی اس کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی، کیونکہ میں نے دیکھا کہ وہ ایک لڑکی نہیں تھی بلکہ وہ تو ایک سیاہ داڑھی والا ایک مضبوط جسم کا مرد تھا۔ اپنے سامنے مرد کو دیکھ کر میں نے اس سے کہا کہ کیوں مجھ یتیم پر ظلم کرتا ہے، خدا کا خوف کر۔ میں نے اس سے لاکھ التجا کی مگر اس کو مجھ پر رحم نہیں آیا۔ اس نے مجھے اپنے مضبوط بازوؤں میں دبوچ لیا اور میرے ساتھ میں بدکاری کو انجام دے دیا۔ ابھی وہ مرد اپنی مستی میں مدہوش ہی تھا کہ اتنے میں نے اپنے قریب میں پڑی ایک چھڑی اٹھائی اور اس پر ایک زوردار وار کر دیا۔ پہلے ہی وار میں اس کے تن سے اس کی گردن جدا ہو گئی۔ پھر جب رات ہوئی تو میں نے اس کی لاش کو اٹھا کر مسجد کے محراب میں رکھ دی۔ کچھ دنوں کے بعد مجھے احساس ہوا کہ مجھے حمل ٹھہر گیا ہے۔ میں نے کئی مرتبہ حمل کو گرانے کا بھی ارادہ کیا مگر خدا کے خوف سے ایسا نہ کر سکی اور پھر مجھے یہ بچہ پیدا ہو گیا۔ پھر میں نے اس بچے کا قتل کرنے کے بارے میں بھی سوچا مگر میں اللہ کے ڈر سے یہ بھی نہ کر سکی۔ پھر میں نے اس بچے کو بھی اسی جگہ محراب میں رکھ دیا۔ لڑکی کی ان باتوں کو سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ خدا کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی سچے ہیں اور آپ کے بھائی بھی سچے ہیں۔ پھر حضرت عمر نے حضرت علی سے پوچھا، یا علی اب اس عورت کے لیے کیا حکم ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اس ملزمہ کا اس میں کوئی بھی قصور نہیں ہے، اس عورت کے لیے کوئی بھی سزا نہیں بنتی ہے کیونکہ اس کے ساتھ میں جو کچھ بھی ہوا ہے وہ اس کی رضامندی کے بغیر ہوا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے اس داعیہ کو حکم دیا کہ وہ اس بچے کو اس کی ماں کے حوالے کر دے، یعنی کہ اس عورت کے حوالے کر دیا جائے۔ اس کے بعد میں اس بوڑھیا کو پکڑ کر حضرت علی کے سامنے لایا گیا۔ اس بوڑھیا نے جمیلہ کو پہچاننے سے صاف صاف انکار کر دیا۔ یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا، اے بوڑھیا، کیا تو قسم کھا کر کہتی ہے کہ تو اس واقعے کے بارے میں کچھ نہیں جانتی ہے؟ تو وہ بوڑھیا کہنے لگی، ہاں میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ میں اس واقعے کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی ہوں۔ اس بوڑھیا کی جھوٹی قسم کھانی تھی کہ اتنے میں اس کا چہرہ ایک دم سیاہ یعنی کہ کالا ہو گیا۔ پھر حضرت علی نے فرمایا، اے عورت ذرا اپنا چہرہ آئینے میں تو دیکھ۔ جب اس بوڑھیا نے اپنا کالا چہرہ آئینے میں دیکھا تو کہنے لگی، یا علی آپ مجھے معاف کر دو، میں اس کے بارے میں سب کچھ جانتی ہوں، یہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بوڑھیا کو مدینہ سے باہر لے جا کر سنسار کرنے کا حکم دے دیا۔